लॉस एंजल्स के जंगलों में लगी भयानक आग की एक तस्वीर है और कहा कि गाजा की लकड़ी यही नहीं। उन्होंने कहा कि गाजा पर सैकड़ों हजारों बम गिराने और उसे चुनौती आग में बदलने का नतीजा जलवायु के ऐसे परिणाम जो हम सभी को प्रभावित। नाजरीन, तीसरी आलमी जंग शुरू हो चुकी है। साल 2025 के खूनी होने के जो पेशगोई की गई थी, लगता है कि उस पेशगोई से भी ज्यादा ये साल खूनी साबित होगा। साल के पहले ही महीने में रूस ने अमेरिका पर न्यूक्लियर मिसाइलों से हमला कर दिया है। यही वजह है कि लॉस एंजलिस में लगी आग पर 5 दिन बाद भी काबू नहीं पाया जा सका। दोस्तों, अमेरिका में खौफनाक आग ने हर चीज़ को तहस नहस कर दिया। लॉस एंजलिस में लगी आग से मुताल्लिक मुख्तलिफ दावे किए जा रहे हैं। कोई इसे मौसम की शिद्दत और हिद्दत की वजह करार दे रहा है, तो कोई उसे अल्लाह का अजाब कह रहा है। लेकिन अब अमरीकी आला ओहदेदार के बयान ने नया कट्टा खोल दिया। उन्होंने दावा किया अमेरिका में ये आग एटमी हमले की वजह से लगी, लेकिन अभी तक किसी को कुछ समझ नहीं आ रहा कि ये आखिर लगी कैसे। और अब $1 मिलियन सवाल ये है कि 5 दिन गुजरने के बावजूद इस आग पर अब तक क्यों काबू नहीं पाया जा सका और ये खौफनाक आग कैसे बुझेगी। और तो और हॉलीवुड में भी तबाही मची हुई है। हजारों घर तबाह हो चुके हैं, सैकड़ों अमवात हो गई, अरबों डॉलर का नुकसान हुआ। अमीर लोग बल्कि अरबपति अफराद खाने के हसूल के लिए कतारों में खड़े होने पर मजबूर हैं। इस सारे मामले पर आगे चलकर तफसीली डिस्कशन करेंगे। इसके अलावा एक और डेवलपमेंट आपके साथ शेयर करें कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को मुजरम करार दे दिया गया है। अब देखना यह है कि ट्रंप व्हाइट हाउस जाते हैं या फिर उन्हें जेल जाना पड़ता है। दोस्तों, अमेरिका के शहर लॉस एंजलिस में लगने वाली आग से अब तक तकरीबन 15,000 मकान और इमारतें जलकर खाक हो गई, जबकि 1,80,000 अफराद नकल मकानी कर चुके हैं और मजीद 2 लाख शहरियों के इलाका छोड़ने का खदशा है। लॉस एंजलिस में मंगल की सुबह लगने वाली आग को अब तकरीबन 5 दिन हो चुके हैं, लेकिन अभी तक ना तो उस आग पर काबू पाया जा सका है और ना ही उसे बुझाया जा सका है। लॉस एंजलिस की इस खौफनाक आग ने अमेरिका के सुपर पावर होने पर भी सवालात उठा दिए हैं। हर जानिब यही सवाल है कि अभी तक भड़कते शोलों पर काबू क्यों नहीं पाया जा सका। क्या अमेरिका के पास टेक्नोलॉजी और वसाइल की कमी है या फिर वो इस आग को बुझाना ही नहीं चाहते। 5 दिन बाद भी मुख्तलिफ मुकामात पर वक्फे से आग भड़क रही है। इस खौफनाक आग से सबसे ज़्यादा नुकसान पैसिफिक पैलिसीड्स के रिहायशी इलाके और पेसाडेना काउंटी में हुआ। इस आग को अमेरिका की तारीख की सबसे तबाहकुन आग करार दिया जा रहा है, क्योंकि इसने तकरीबन 50,000 एकड़ रकबे को जला डाला। इसे अमेरिकी तारीख की सबसे महंगी आफत करार दिया जा रहा है। आग से होने वाले नुकसान का इब्तदाई तखमीना $150 अरब तक लगाया गया है। दोस्तों, लॉस एंजलिस की आग के बाद अमेरिका की इंश्योरेंस इंडस्ट्री बैठ गई है। वैसे भी लॉस एंजलिस वो इलाका है जहां इंश्योरेंस कंपनियां काम करने से भागती हैं। सिर्फ चंद कंपनियां ही इस इलाके में अपनी खिदमात सरंजाम दे रही हैं, क्योंकि उन्हें अंदाज़ा होता है कि यहाँ कभी भी आग लग सकती है और इस सूरत में उन्हें भारी नुकसान होने का खदशा हो सकता है। और अब की बार भी ऐसा ही हुआ कि दर्जनों इंश्योरेंस कंपनियां दिवालिया हो गईं। खौफनाक आतिशज़दगी के बायस इंश्योरेंस इंडस्ट्री को तकरीबन $8 अरब से ज़्यादा का नुकसान हुआ, जबकि मजमूई नुकसान का तखमीना तकरीबन $50 अरब के लगभग लगाया जा रहा है। नाज़रीन, इस आग से मुतल्लिक मुख्तलिफ अफवाहें और क्या सराइयाँ फैल रही हैं। कुछ लोग इसमें साजिशी थ्योरीज तलाश करते दिखाई दे रहे हैं। अब पूरा सोशल मीडिया भरा पड़ा है कि अमेरिका पर हमला हो गया, आग लगी नहीं बल्कि लगाई गई है। अब तक ये सारी अफवाहें और क्या सराइयाँ थी, लेकिन अब बिल्ली थैले से बाहर आ गई। खुद अमरीकी इंतज़ामिया के आला ओहदेदारों ने तस्लीम कर लिया है कि ये आग लगी नहीं बल्कि लगाई गई है। लॉस एंजलिस काउंटी के शेरिफ रॉबर्ट लौना ने मकामी मीडिया से गुफ्तगू में हैरान कुन दावा कर दिया है। दोस्तों, ये तो आपको मालूम ही होगा कि अमेरिका में शेरिफ किसी शहर या काउंटी की सतह पर कानून नाफिज करने वाली फोर्स के सरबराह को कहते हैं। शेरिफ की मुकर्ररी इंतखाब के जरिए अमल में आती है। बहसीयत एक पुलिस चीफ शेरिफ अपने इलाके के अवाम को जवाबदेह होते हैं और रियासती व अमरीकी आइन के तहत अपने फ़राइज़ अंजाम देते हैं। खैर जनाब, लॉस एंजलिस काउंटी के शेरिफ रॉबर्ट लोना ने दावा किया है कि ये आग ऐसी लग रही है जैसे इलाके में किसी ने एटम बम गिरा दिया हो। अब उन्होंने ये सिर्फ मिसाल के लिए कहा था, लेकिन चंद लोगों ने उसे अपने मतलब के मैनी पहनाकर ऐसी कहानियां गढ़ी के अल अमान वल हफीज़। किसी ने दावा किया कि रूस ने मिसाइल मार दिया, किसी ने यह दावा किया कि अमेरिका के जौहरी प्लांट में खराबी की वजह से आग लगी, तो कोई उसे गजा के मामले से जोड़कर अल्लाह का अजाब करार दे रहा है। वैसे नाजरीन, इस खौफनाक आग पर खुशियां तो हरगिज़ नहीं मनाई जानी चाहिए, लेकिन बेघर होने और खाने के हुसूल के लिए कितारों में लगने वाले अरबपतियों को ये अंदाज़ा ज़रूर होगा
کہ غزہ کے بے گھر مظلوم کس قسم پرسی کا شکار ہیں، وہ کیسے اپنی زندگی کی گاڑی گھسیٹ رہے ہیں۔ اسرائیلی دہشت گردی کے شکار غزہ میں روزانہ کی بنیاد پر مظلوم فلسطینیوں کو قتل کیا جا رہا ہے اور معصوم بچے سردی سے ٹھٹر کر مر رہے ہیں، لیکن دنیا کے کانوں پر جوں تک نہیں رینگی۔ اگر غزہ سے متعلق کوئی آواز بلند کرے تو فیس بک پر اس کی پوسٹ نہ صرف ڈیلیٹ کر دی جاتی ہے بلکہ اکاؤنٹ تک بلاک کر دیا جاتا ہے۔ اور اب ہالی ووڈ کی آگ پر صورتحال یہ ہے کہ مارک زکربرگ روزانہ کی بنیاد پر نہ صرف افسوس کا اظہار کر رہے ہیں بلکہ فیس بک پر باقاعدہ کمپین بھی چلا رہے ہیں۔ بلا شبہ امریکہ میں ہونے والی جانی و مالی نقصان انتہائی افسوسناک ہے، لیکن اب امریکیوں کی آنکھیں کھل جانی چاہیے اور انہیں چاہیے کہ اسرائیل کی اندھادھند حمایت بند کریں۔ دیکھنا یہ ہے کہ امریکی اب بھی ہوش کے ناخن لیتے ہیں یا ایک بار پھر ویسے ہی مظلوم غزہ باسیوں کے قتل میں حصہ دار بنتے ہیں۔ ویسے بھی امریکی نو منتخب صدر ڈونلڈ ٹرمپ پہلے ہی حماس کے خلاف اعلان جنگ کر چکے ہیں۔ پچھلے دنوں فلوریڈا میں کی گئی پریس کانفرنس میں ٹرمپ نے تڑی لگائی تھی کہ ان کے وائٹ ہاؤس پہنچنے سے پہلے اگر حماس نے اسرائیلی یرغمالیوں کو رہا نہ کیا تو وہ قیامت برپا کر دیں گے۔ لیکن آپ قدرت کا کمال ملاحظہ فرمائیں کہ جو ٹرمپ غزہ پر قیامت ڈھانے کی بڑکیں مار رہا تھا، خود اس کے ملک میں ہی قیامت کا منظر ہے۔ حماس نے ٹرمپ کے بیان پر رد عمل میں واضح کر دیا ہے وہ مطالبات کی منظوری تک ایک بھی قیدی یا یرغمالی کو رہا نہیں کریں گے۔ حماس ترجمان نے ٹیلی گرام پر جاری بیان میں واضح کیا ہے، ابھی تک ہم نے کسی بھی اسرائیلی یرغمالی کو کسی قسم کا نقصان نہیں پہنچایا۔ جو لوگ مارے گئے وہ اسرائیلی ایڈونچر کا شکار ہوئے۔ پچھلے سال جب نیتن یاہو نے غزہ پر یلغار کی پلاننگ کی تھی، اس وقت بھی انہوں نے ایسے ہی بڑکیں ماری تھی کہ وہ حماس کا خاتمہ کر دیں گے، لیکن ابھی تک ایسا کچھ نہیں ہوا، بلکہ اسرائیلی فوج کو روزانہ کی بنیاد پر بھاری نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے۔ دوستو، ایک اور ڈیولپمنٹ آپ کے ساتھ شیئر کریں کہ وائٹ ہاؤس جانے کی خواہش مند ڈونلڈ ٹرمپ جیل جانے سے بال بال بچ گئے۔ نو منتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو کاروباری ریکارڈ میں رد و بدل یعنی ہیش منی کیس میں مجرم قرار دے دیا گیا ہے، لیکن عدالت نے انہیں قید یا جرمانے کی سزا سنانے سے گریز کیا۔ ناظرین، ہمارے ملک میں امریکی نظام انصاف اور جسٹس سسٹم کی مثالیں پیش کی جاتی ہیں، لیکن وہاں بھی قانون کا دوہرا نظام ملاحظہ فرمائیں۔ عدالت نے ایک شخص کو مجرم بھی قرار دے دیا، لیکن نہ تو جرمانہ عائد کیا اور نہ ہی حوالات کی سیر کرائی۔ وجہ یہ بتائی گئی چونکہ ٹرمپ اب امریکہ کے صدر منتخب ہو گئے ہیں، لہٰذا انہیں سزا نہیں دی جا رہی۔ یعنی کتنی عجیب سی بات ہے کہ دوسروں کو انسانی حقوق، مساوات، برابری اور قانون کی عملداری کا واشن دینے والے ملک میں صدر اور عام آدمی کے لیے الگ الگ قانون ہے۔ جیل یا جرمانے کی سزا نہ ہونے کے باعث ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے بحیثیت امریکی صدر وائٹ ہاؤس جانے کے راستے میں کوئی رکاوٹ نہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ کو مجرم ثابت کیا جانا لیکن سزا نہ سنانا ایک غیر معمولی قدم سمجھا جا رہا ہے۔ ان پر بالغ فلموں کی ایک اداکارہ سٹارمی ڈینیلز کو خاموش رہنے کے لیے رقم کی ادائیگی سے متعلق کیس میں 34 سنگین الزامات عائد کیے گئے تھے۔ تقریباً 2 ماہ تک یہ مقدمہ چلا اور ان پر ہر الزام ثابت ہوا، لیکن اس کے باوجود دوسری مرتبہ منتخب ہونے والے ڈونلڈ ٹرمپ نہ تو جیل جائیں گے اور نہ جرمانہ ادا کریں گے۔ امریکی عدالت کے اس فیصلے نے نئی بحث کو جنم دیا ہے۔ امریکہ میں اس وقت یہ بحث شروع ہو گئی ہے کہ کیا سیاستدانوں کو تمام جرائم معاف ہیں اور وہ جو مرضی کرتے پھریں، لیکن ان سے باز پرس نہیں ہو سکتی، اور اگر باز پرس کی بھی جائے تو وہ ہر قسم کا فراڈ اور گناہ کر کے سزا سے بچ سکتے ہیں۔ ناظرین، لگتا ہے کہ امریکہ کی تباہی کی بنیاد رکھ دی گئی ہے، اور اگر یہ سلسلہ یوں ہی جاری رہا تو بہت جلد امریکہ کا حال بھی پاکستان جیسا ہوگا۔